अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं। पाकिस्तानियों ने तारीख रकम कर दी। क्या तारीख रकम की है इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ, और अदलिया किस तरह से इस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ आ खड़ी हुई है इसके ऊपर बात करूँगी। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा अच्छी खबर है, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें मिलने का इम्कान पैदा हो गया है, ये ख़बर इसकी तफसीलात। लेकिन सवाल तो ये भी है कि जब अमरीका की मुदाखलत से इमरान खान साहब ये क्लेम करते हैं कि उनकी हुकूमत को गिराया गया है, तो फिर अब अमरीकी सफ़ीर से मुलाकातें उनकी टीम क्यों कर रही है। ये तमाम खबरें इसके ऊपर करने जा रही हूँ बात। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले तारीख पाकिस्तानियों, आपने ये रकम की कि 8 फरवरी को जो कॉन्फिडेंस आपने दिया है बिलखसूस उस जमात को जो कि इस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ खड़ी थी, उसको आपने वोट की फॉर्म में, जब सारे टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज, इंटरनेट सर्विसेज बंद थीं, जब इस तरह की खबरें आ रही थी कि शायद कोई अमन अमान का ख़तरा हो जाएगा, ये जो भी ख़तरा हो जाएगा, उसमें लोग निकले। उस खौफ के माहौल में लोग निकले, खौफ का जो बुत उन्होंने तोड़ा, बाहर निकल कर जो उनका फ़ैसला था वो सुनाया। ठीक है, बाकी जो जमातें उनका भी वोट बैंक मौजूद है, लेकिन मेजॉरिटी डेमोक्रेसी की अगर बात की जाए, डेमोक्रेसी के लिए, सिविल सुप्रीमेसी के लिए पाकिस्तान के अवाम जो कुछ कर सकते थे, उस आफत ज़दा माहौल में मैं ये कह सकती हूँ खौफ के इस माहौल में पाकिस्तानी अवाम ने किया है। और पाकिस्तानी अवाम को अपने ऊपर बहुत प्राउड होना चाहिए। और मुझे पता है कि पाकिस्तान की बात जब भी आती है, पाकिस्तान के लोगों की जब भी बात आती है, तो पाकिस्तान के अवाम को बैश किया जाता है, इनकी जो गलतियाँ वो निकाली जाती हैं, इनको करप्ट और पता नहीं क्या कहा जाता है। लेकिन सच तो ये है कि इतना हौसला भी पाकिस्तानियों में ही है कि किस तरह से उस माहौल में निकलकर इन्होंने एक ऐसी सियासी जमात जिनका इंतखाबी निशान छीन लिया गया था, जिनको अपनी सियासी कैंपेन करने की इजाज़त नहीं थी, जिसको मुल्क दुश्मन और पता नहीं क्या क्या बनाकर पेश कर दिया गया था, जिसके हक़ में मीडिया भी आवाज़ नहीं उठाता था, उसको उन्होंने मेजॉरिटी पार्टी बना दिया। जी हाँ, फॉर्म 47 पे अगर देखा जाए तो मेजॉरिटी पार्टी आज दिन तक ही में इस चीज़ पे डिबेट की जा सकती है कि अगर पीटीआई ये क्लेम करे कि उनकी 60 और नशिस्तें थी या ये वो, उस पर डिबेट की जा सकती है कि नहीं भाई 60 तो नहीं थी, 20-25 और थी, लेकिन कम से कम मेजॉरिटी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही थी। और अगर उनको सही तरह से कैंपेन करने की इजाज़त दी जाती तो फिर शायद इससे ज़्यादा भी हो जाती। अच्छा, उसने कॉन्फिडेंस जो दिया है वो अदलिया में ट्रांसलेट होता नज़र आ रहा है। उसने जो कॉन्फिडेंस दिया है वो इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज में नज़र आ रहा है, उनकी डीलिंग में नज़र आ रहा है, वरना शायद डील हो जाती या कुछ भी। उनको पता है कि आवाम उनके पीछे खड़ी है, यही कॉन्फिडेंस है। इसी कॉन्फिडेंस से वो जेल में बैठे हुए हैं खामोशी से, क्योंकि उनको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट जो मर्ज़ी कर ले, फ़र्द वाहिद जो मर्ज़ी कर ले, मुखालिफिन जो मर्ज़ी कर ले, नून लीग जो मर्ज़ी कर ले, पाकिस्तान के जो आवाम है जो कि पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान से बाहर मौजूद हैं, वो उनकी पुश्त पे खड़े हैं और वो उनको हर तरह से हर मुश्किल में सपोर्ट कर रहे हैं। कोई नैरेटिव उन्होंने नहीं माना मुल्क दुश्मनी का, सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स ये कर दिए, इद्दत में निकाह कर लिया, तमाम के तमाम नैरेटिव्स उठाकर उन्होंने बिन में फेंक दिए हैं। इसलिए इमरान खान को ये कॉन्फिडेंस आ रहा है और यही कॉन्फिडेंस पाकिस्तान की जो अदलिया है उसमें भी ट्रांसलेट होता दिखाई दे रहा। हमने देखा कि फारूक बाबर सत्तार जो हैं, जस्टिस बाबर सत्तार, उनकी जानिब से कितनी बहादुरी से मुकाबला किया गया। और अभी भी जो सबसे बड़ा केस है कि मखसूस नशिस्तें हैं, अब जमातों ने तो ले ली थी आराम से और बड़ी खुशी से ज़िंदगी आगे बढ़ रही थी और ऐसा लग रहा था कि कोई पॉइंट ही नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल ही नहीं सकती। और इतनी मेजॉरिटी सीट्स लेने के बाद भी आपको मखसूस नशिस्तों में जो रिज़र्व सीट्स हैं उसमें आपको आपका हिस्सा ना मिले, इससे बड़ा तो आइन का, कानून का मजाक हो ही नहीं सकता था। पहले आपको अपने सिंबल के बगैर इलेक्शन लड़ना पड़ा, उसके बाद बड़ी मेहनत के बाद आप जीत कर आओ और वो मेहनत का भी असर ज़ायल करने की कोशिश की जाए, आपको रिज़र्व सीट से दूर रख के। ये एक मजाक हो रहा था, ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से किया जा रहा था, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से बड़ा फैसला आ गया जिसमें जो रिज़र्व सीट्स, इजाफी रिज़र्व सीट्स जो दी गई हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों में, जो बंदर बांट की गई है, रेवड़ियाँ जो बांटी गई हैं अपने अपनों में, वो फ़ैसला जो है उस पर स्टे हो गया है। और अब ये केस जो है जून में हम देखेंगे कि बाकायदा इसके ऊपर जो प्रोसीडिंग्स हैं वो शुरू होंगी और कवी इम्कान पैदा हो गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो हक़ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल सकेगा।
تو خیر اس کیس میں سپریم کورٹ کے اہم ریمارکس سامنے آئے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں عوامی مینڈیٹ کی حفاظت کرنی ہے، اصل مسئلہ عوامی مینڈیٹ کا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے یہ ریمارکس سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اتنی ہی سیٹیں مل سکتی ہیں جتنی جیتی ہوئی نشستوں کے تناسب سے بنتی ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے یہ کہا گیا قانون میں کہاں لکھا ہے کہ جو بچی ہوئی سیٹس ہیں دوبارہ انہی پولیٹیکل پارٹیز میں تقسیم کی جائیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے سپریم کورٹ کے سینئر ججز کی جانب سے یہ انتہائی اہم سوالات کیے گئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیاسی جماعت کو اتنی ہی نشستیں مل سکتی ہیں جتنی انہوں نے جیتی ہوتی ہیں۔ انتخابی نشان نہ ملنے پر وہ سیاسی جماعت الیکشن نہیں لڑ سکتی، یہ کہاں لکھا ہے، یہ بھی سوال جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک اچھا میں کہہ سکتی ہوں کہ سائن ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور اگلے آنے والے دنوں میں کیسز سے ڈریگ ہو سکتے ہیں، خاور مانیکا کے وکیل کی طرح وکیل بھاگ سکتے ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہو سکتی ہے، لیکن بہت عرصے تک یہ جو ویک قسم کے کیسز ہیں ان کو ڈریگ کرنا پاسبل نہیں ہو پائے گا۔ دوسری جانب پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ برٹش ہائی کمشنر سے بھی ملاقات کی گئی، اور اب امریکی سفیر سے ملاقات کی گئی ہے، اور عمر ایوب بھی وہاں پر موجود تھے، فاروق حسن وہاں پر موجود تھے، اسد کیسر وہاں پر موجود تھے، عمر ایوب، بیرسٹر گوہر، یہ سارے ہی وہاں پر موجود تھے، اور امریکی سفیر سے یہ ملاقات کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اوبویسلی پولیٹیکل پارٹیز نے سب سے ملنا ہوتا ہے، لیکن کوشچن یہ ہے کہ جس ملک پہ آپ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کو ڈی اسٹیبلائز کیا، انہوں نے آپ کا وزیر اعظم چھینا، انہوں نے آپ کی گورنمنٹ گرائی، اس سے ملاقاتیں نہیں ہو سکتی، اس سے ڈیل نہیں ہو سکتی۔ تو یہ جب ایسی ملاقاتیں کریں گے اس ٹائم میں، تو لوگ ڈیل کی خبریں بھی نکالیں گے، لوگ اس پہ کامنٹ بھی کریں گے کہ کیا اب آپ امریکہ سے کوئی ڈیل کرنے والے ہیں، کیونکہ اگر امریکہ ہی ہمارے معاملات چلا رہا ہے تو کیا آپ ڈائریکٹ ان سے ڈیل کر رہے ہیں کہ اپنے یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے نہ کرنی پڑے۔ تو کوسچنز اور آئیبروز ریز ہوں گی، تو ایسی چیزوں کو اوائڈ ہی کر لیا جائے تو بہتر ہے۔ اپنا ہی نیریٹو جو ہے، جیسے نواز شریف صاحب نے جو غلطی کی ہے، انہوں نے اپنا ہی نیریٹو جو ہے اس کے اگینسٹ چلے گئے، ووٹ کو عزت دو کے نعرے کے اگینسٹ چلے گئے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، ان کے ساتھ ہاتھ ملا لیا۔ اب اگر امریکہ کی غلامی سے نجات کا نعرہ لگا کر، حقیقی آزادی کا نعرہ لگا کر امریکی سفیر سے اس طرح کی ملاقاتیں ہوں گی، تو پھر کوشچنز تو ریز ہوں گے۔ تو ٹھیک ہے، ساری ایک ایولیوشن کے پروسیس سے گزری ہے پاکستان تحریک انصاف، صحیح چہرے بھی سامنے آئے ہیں، لیکن ابھی مزید سیکھنے کی ضرورت ہے پاکستان تحریک انصاف کو بھی، اور ایک اوبویسلی ایک کنفیوژن بھی ہے چونکہ عمران خان اندر ہیں، تو باہر ابھی تنظیم سازی دوبارہ سے ہو رہی ہے۔ ابھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو سربراہی ہے اس کا مسئلہ بڑی مشکل سے ریزالو ہوا ہے، پارٹی کے اپنے اندر بھی لوگوں کو عہدے چاہیے، اس معاملات پر چیزیں آگے پیچھے ہو رہی ہیں، تو بہتر تو یہی ہوگا کہ ایسی ملاقاتوں کو اوائڈ کر لیا جائے، اپنے آپ کو مضبوط کیا جائے، اور اگر کسی کو ملنا ہے تو جا کے وہ عمران خان سے جیل میں ملے تاکہ ساری چیزیں دنیا کے سامنے آ سکیں۔ عمران خان کی بی ٹیم سے نہ ملے، عمران خان سے ملے، اور تو پھر ہم یقیناً انڈرسٹینڈ کریں گے۔ ٹھیک ہے کہ ایک ملک کی جانب سے ماضی میں جو کچھ بھی آلڈو کہ امریکہ کبھی بدل نہیں سکتا، کبھی سدھر نہیں سکتا، اور ابھی جو غزہ میں جس طرح سے کمپلسٹ ہے جینوسائیڈ میں، آئی ڈونٹ تھنک سو اٹس دا رائٹ ٹائم کہ امریکہ کے ساتھ کوئی تعلقات پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے استوار کیے جائیں۔ یہ آج کی ہائی لائٹس ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔